बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, वो मुलाकात इस वक्त हो चुकी है जिस मुलाकात पर हम सब की नज़रें थीं, क्योंकि पाकिस्तान के दो बड़े मसाइल हैं। एक जानिब मुआशी दिवालियापन की दहलीज पर है मुल्क और वहीं दूसरी जानिब सियासी अदम इस्तेहकाम। इन दोनों मसाइल के हल के हवाले से ये मुलाकात सबसे अहम तरीन है, क्योंकि आर्मी चीफ और मोहम्मद बिन सलमान की एक खैमे में मुलाकात हुई है। और इस मुलाकात में मोहम्मद बिन सलमान ने क्या कहा, मामलात क्या डिस्कस हुए और किन चीज़ों पर कंसेंसस बिल्डअप हुआ, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। जबकि दूसरी जानिब जनेवा में इस वक्त मैदान सज चुका है, अरबों डॉलर इमदाद, लेकिन शर्त इस वक्त सिर्फ इमरान खान जैसा हुक्मरान है। क्योंकि वजह क्या है वो भी आगे चल के डिस्कस करते हैं, और इस गवर्नमेंट को क्या चैलेंजेस हैं जो इमरान खान को नहीं होने थे, और ये भी एक आई ओपनर है। जबकि दूसरी जानिब आपको पता है कि अदालती रिलीफ तो आले शरीफ के लिए मिलता ही रहता है और इसमें तो कोई अब नई चीज और नई बात भी नहीं है। तो एक बड़ा हुक्म भी जारी हो चुका है, उसी से आगाज करते हैं। पिछले कुछ दिनों से मैं लगातार अपने वीलॉग्स का आगाज ऐसी मस्बत खबरों से कर रहा हूं ताकि अवाम को यह ना लगे कि हमारे मुल्क में कुछ नहीं हो रहा। हमारे मुल्क में बहुत कुछ हो रहा है। हमारे मुल्क में आले शरीफ की जमानतें हो रही हैं, हमारे मुल्क में आले शरीफ की जायदादें जो जब्त थी, इनके रिश्तेदारों की, इनके समधियों की, वो वापस बहाल हो रही हैं। इनके अकाउंट्स जो फ्रीज थे वो अनफ्रीज हो रहे हैं। तो ये तो मस्बत खबरें हैं। कोई ये तो नहीं कह सकता कि इस मुल्क में कुछ नहीं हो रहा। बड़ी मेहनत हो रही है, एक अपनी सियासत बचाने के लिए, दूसरा अपनी दौलत बचाने के लिए। ये दो चीजों के ऊपर सर धड़ की बाजी इस वक्त लगी हुई है। अब यहां पर एक और खबर आई है, ये भी सुन लें और सर धुन लें और अपने परेशानियां भूल जाएं जो आम आवाम को हैं। जरा आले शरीफ के मसाइल और उनका हल सुने। लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब हुकूमत यानी कि परवेज इलाही साहब की जो हुकूमत है, इसे रमजान शुगर मिल्स को एनओसी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जारी करने का हुक्म दे दिया है। अदालती हुक्म के बावजूद रमजान शुगर मिल्स को एनओसी जारी ना करने पर दरखास्त की समाअत जस्टिस शाहिद करीम ने की। वकील दरखास्त गुजार का कहना था कि हाईकोर्ट ने रमजान शुगर मिल को एनओसी के इजरा का हुक्म दिया, लेकिन अदालती हुक्म के बावजूद एनओसी फराहम नहीं किया गया। दरखास्त गुजार के वकील ने मजीद कहा कि रमजान शुगर मिल्स ने एनओसी के उसूल के लिए तमाम शराइत पूरी की, लेकिन इसके बावजूद सियासी रंजिश की बुनियाद पर एनओसी नहीं दिया जा रहा। पंजाब हुकूमत की जानिब से जवाब जमा नहीं करवाया गया, जिस पर अदालत ने डीजी एक्साइज को कल जवाब समेत जाती हैसियत में तलब कर लिया। फौरी तौर पर तलब हुए हैं और इस सब के अंदर अदालत ने हुक्म दे रखा है, तो एनओसी जारी क्यों नहीं हो रहा, ये एक बड़ी अहम चीज अदालत ने हाईलाइट की। और अदालत ने कहा कि फौरी तौर पर जारी बात है, एनओसी जो है वो जारी कर दिया जाए। चीफ की मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात बहुत आम है, क्योंकि सऊदी सफीर ऑलरेडी स्टेटमेंट्स दे चुके हैं कि हम माली इमदाद तो करेंगे, लेकिन हम आपके मुल्क के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं। जारी बात है कि माली मामलात में ठीक होना आपके बस में नहीं है, वो हमें कह रहे हैं, लेकिन कम से कम सियासी इस्तेहकाम लाना तो आपके हाथ में है, तो वो तो करके दिखाएं ना, अपना पार्ट तो करें। हम तो दोस्त मुल्क है, हम तो बरादर मुल्क है, हम तो आपकी मुसीबत में मदद कर देंगे, पैकेज दे देंगे। अब यहां पर एक जानिब ये पैकेज हो रहा है, तो वहीं दूसरी जानिब आपको पता है कि शहबाज शरीफ अपने वफ्द के हमरा 2 रोज़ा दौरे पर स्विट्जरलैंड के शहर जनेवा पहुंच चुके हैं। और वफ्द में वजीर खारजा बिलावल भुट्टो, वजीर खजाना इसहाक डार, शहरी रहमान एहसन इकबाल और मरियम औरंगजेब शामिल हैं। और ये बेसिकली अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के साथ बैनुल अक़वामी एक कॉन्फ्रेंस है, जिसकी ये बेसिकली यहाँ से इमदाद ली जाएगी और पाकिस्तान के लिए है। और हम मिल के इसकी मेज़बानी कर रहे हैं, पाकिस्तान और यूएन। और इस मुलाकात के अंदर इसकी साइड लाइन्स पर इसहाक डार की IMF के वफ्द के साथ मुलाकात भी मुतवक्के है, ये भी मैं आपको खबर दे दूं। अब यहाँ पर वज़ीर आज़म जो है उन्होंने यहाँ पर जाकर ये स्टेटमेंट दिया है कि पाकिस्तान को 16.3 अरब डॉलर की ज़रूरत है सैलाब मुतासरीन की बहाली और तामीर नौ के लिए। पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, इसलिए तामीर नौ और बहाली के लिए 16.3 अरब डॉलर की हमें
فوری طور پر ضرورت ہے۔ ناظرین کرام، عمران خان اور اس حکومت میں کیا فرق ہے؟ یہ چیز اب بہت سے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی۔ آج اگر عمران خان پاکستان کا وزیر اعظم ہوتا، جو کہ اسحاق ڈار صاحب اس بات کا اعتراف کر چکے ہیں کہ انہوں نے تو باہر کے ملکوں میں جا کے کہہ دیا، بہت دفعہ کہا کہ ہم چور ہیں اس لیے کوئی ہم پہ ٹرسٹ نہیں کرتا، تو اگلا جو ڈونر ہے وہ آپ کو امداد دے رہا ہے یا کوئی ملک آپ کے ملک کے اندر ریکنسٹرکشن کے اندر مدد کرنا چاہ رہا ہے، اور ایک طرح سے آپ کو ضرورت ہے 16 ارب ڈالر کی، آپ کے اپنے ذخائر جو ہیں وہ 4 ارب ڈالر ہیں، آپ کو 16.3 ارب ڈالر کا اگر ضرورت ہے، تو ایک کمپیٹنٹ لیڈرشپ کی کتنی زیادہ ضرورت ہے یہ اب بہت سے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی۔ یہاں پہ آج خان ہوتا تو شاید خان کو کہنا بھی نہ پڑتا، پہلے ہی پوری دنیا سے لوگ جو ہیں، کیونکہ دیکھیں جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو ٹرسٹ ڈیفیسٹ، آپ یہ دیکھ لیں کہ سیلاب متاثرین کے جو ٹینٹ ہیں وہ سیاسی جلسوں میں دنیا کو نظر نہیں آ رہے، یو این کو نظر نہیں آ رہے، سندھ کے اندر جو کچھ آپ نے کیا، آپ حلف اٹھوا رہے ہیں لوگوں سے امدادی تھیلے دینے سے پہلے کہ ہمیں ووٹ دو گے ورنہ بھوکے مرو۔ یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ یہ چیزیں دنیا کو بھی نظر آ رہی ہیں۔ سیلاب متاثرین کی بحالی ضروری ہے اور اس کے اندر ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ انہیں مل بھی جائے، لیکن اس پیمانے پر نہیں مل سکتا۔ یہ انٹرنیشنل افیئرز کے بھی اور معاشی معاملات کے ایکسپرٹ بھی اس چیز کے اوپر متفق ہے، جو اگر عمران خان ہوتا جس پر ٹرسٹ ہے، دنیا اسے پسند کرے یا نہ کرے، امریکہ اسے پسند کرے یا نہ کرے، ویسٹ اسے پسند کرے یا نہ کرے، انہیں ایک چیز پتہ ہے کہ بندہ ایماندار ہے، یہ بندہ کھائے گا کچھ نہیں، یہ وہ والی پالیسی نہیں ہے کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں سب کے سامنے ہیں۔ اب یہاں پر آرمی چیف کا جو دورہ سعودی عرب ہے وہ بڑا اہم ہے، اور اس میں ذاتی طور پہ what I was waiting for وہ آرمی چیف کی ایم بی ایس کے ساتھ ملاقات ہے۔ پہلے ان کی ملاقاتیں ہوئی ایم بی ایس کے بھائی جو وزیر دفاع ہیں ان کے ساتھ بھی، پھر کچھ ان کے جو ادھر بھی گئے آرمی چیف ان کے ہیڈ کوارٹرز کے اندر بھی انہوں نے، پھر مدینہ منورہ بھی گئے، نجی دورہ جو تھا جہاں پہ ان کے لیے روضہ رسول کا دروازہ کھولا گیا، پھر جو آرمی چیف ہیں ان کے لیے مکہ مکرمہ کے اندر خانہ کعبہ کا دروازہ کھولا گیا۔ تو یہ بڑا منفرد اعزاز ہے، اور ایک چیز آپ سمجھ لیں کہ پاکستان کی فوج جو ہے اور فوج کے سپہ سالاروں کے ساتھ سعودی عرب کی ایک الگ ہسٹری رہی ہے۔ سعودی عرب بہت زیادہ ریگارڈ بھی کرتا رہا ہے، اور سعودی عرب ظاہری بات ہے پاکستان کی مدد کے لیے ہمیشہ سامنے آتا ہے، اور پاکستان کو ہمیشہ جب جب پاکستان ڈاواں ڈول ہوئی ہے معیشت وہ ساتھ دیتے ہیں۔ اب ان کے اپنے مطالبات ہیں، there is nothing such as free lunch in this world، تو یہ چیز تو آپ نہ سمجھے کہ کوئی اگلے کا کوئی مطالبہ نہیں ہوگا، اگلے کا بھی اپنا کام ہوتا ہے، لیکن کم از کم مدد کر دیتے ہیں۔ اور جو بھی پاکستان کا ملٹری چیف ہے اس کی ہمیشہ سے سعودی عرب کے اندر بے تحاشا عزت کی گئی ہے، بہت احترام، اور اس سے پہلے بھی ریسنٹ وزٹس دیکھ لیں، سویلین گورنمنٹس جو ہیں ان کے اوپر زیادہ ٹرسٹ نہیں کرتے، وہ اس طرح کے تمام تر معاملات، اس طرح کے تمام تر پیکجز وہ صرف اور صرف جو چیف ہوتا ہے اسی کو دیتے ہیں۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان جو کہ وزیر اعظم بھی ہیں سعودی عرب کے، ان سے ملاقات ہوئی ہے، اور سعودی میڈیا کے مطابق ولی عہد محمد بن سلمان نے سرمائی کیمپ میں پاکستانی آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا استقبال کیا۔ یہ ان کا ایک ونٹر کیمپ ہے، اور جہاں پہ یہ اپنی جو سردیاں ہیں ایک کیمپ سا بنایا ہوا ہے، شاہی لوگ ہیں انہوں نے وہاں پہ بنایا ہوا ہے، اور اس کیمپ کے اندر محمد بن سلمان موجود تھے، تو آرمی چیف بھی یہیں پر پہنچے، اور تصاویر بھی بڑی کینڈڈ سی ہیں کیونکہ وہ ایک بڑا ٹریڈیشنل قسم کا سیٹ اپ لگا ہوا ہے، وہ کرسیوں والا نہیں، وہیں پر بیٹھ کر ملاقات ہوئی ہے، بڑی کینڈڈ قسم کی آپ اس ملاقات کو کہہ سکتے ہیں۔ اب اس ملاقات کے اندر ناظرین اکرام میں آپ کو یہ بتاؤں کہ محمد بن سلمان نے جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف بننے پر مبارکباد دی، اور جو دو طرفہ تعلقات ہیں، جو بائیلیٹرل ریلیشنز ہیں، وہ مستحکم بنانے پر اتفاق ہوا۔ ملاقات میں سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان فوجی اور دفاعی تعاون کو فروغ دینے پر بھی تبادلہ خیال ہوا، اور اس سے پہلے عاصم منیر چونکہ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان سے ملاقات بھی کر چکے ہیں، اور اس سب کے اندر عاصم منیر اپنے پہلے سرکاری دورے پر سعودی عرب ہیں، جس کے بعد وہ متحدہ عرب امارات کا بھی دورہ کرنے جا رہے ہیں، اور یہ بیسیکلی مدینہ منورہ جو ہے وہاں پر یہ ونٹر کیمپ لگتا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت یہ فیصلہ کن ہفتہ ہے، اور کامران خان صاحب نے بھی اس حوالے سے بات کی ہے کہ یہ ایک بڑا ڈیسائسو ویک ہے، یہ فیصلہ کن ہفتہ ہے، پاکستان فوری ڈیفالٹ کرے گا یا نہیں، مگر خبریں اس وقت کچھ حوصلہ افزا ہیں۔
जनरल आसिम मुनीर दौरे सऊदी अरब इंतहाई कामयाब रहा है। मुत्तहदा अरब अमारात दौरे हवाले से भी यही माहौल है। इन दौरों के नतीजे में मुतवक्के मदद जनेवा में पाकिस्तान IMF मुज़ाकरात में मददगार साबित होगी। जनेवा में साइड लाइन्स पर जो IMF के साथ मुज़ाकरात होंगे उनमें अगर ये दो ममालिक हमें पहले कुछ मदद कर देते हैं तो फिर ये काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान के लिए बेनिफिशियल होगा उन मुज़ाकरात के अंदर चीज़ों को आगे लेके चलना। और इस सब में पाकिस्तान तो अल्लाह खैर करे, इंशाल्लाह डिफ़ॉल्ट से बचेगा, अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ बड़ी अहम है। सऊदी सफ़ीर जो है, सऊदी एम्बेसडर जो है नवाफ सईद अल मालकी, वो बहुत दफ़ा कह चुके हैं, जिस तरह मैंने इब्तदाई में बताया कि आपके मुल्क के अंदर हमें चाहिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। अब देखना ये होगा कि जो मैसेज सऊदी सफ़ीर दे रहे थे, क्या वो 1-on-1 मोहम्मद बिन सलमान ने आर्मी चीफ को दिया और आर्मी चीफ ने क्या कमिटमेंट की होगी एज़ फार एज़ पॉलिटिकल स्टेबिलिटी या सियासी इस्तेहकाम जो है वो कंसर्न है, कि उस हवाले से क्या मामला डिस्कस हुए होंगे, वो भी बहुत ज़्यादा मेरे लिए दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। क्योंकि सऊदी अरब जो है वो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सियासी इस्तेहकाम चाहता है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। कमेंट सेक्शन में राय का इज़हार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।